कराची, यहाँ हर एक अपने काम में मगन है। यहाँ लोग बेहतर मुस्तकबिल का ख्वाब लेकर आते हैं और कुछ लोग ऐसे भी हैं जो पाकिस्तान के सुनहरे मुस्तकबिल की फिक्र में अपना वक्त सर्व कर रहे हैं। यूनिटी फूड्स ऐसे वतन परस्तों को खिराज तहसीन पेश करता है। मेरा नाम इमरान है और मैं एक तालिब इल्म हूँ लॉ का। 2017 में मैंने एक कंपनी ज्वाइन की। वहाँ पर एक बच्चा आता था छोटा सा अर्निंग के लिए। उसके एजुकेशन का टाइम था, लेकिन वो एजुकेशन के बजाय जॉब के पीछे लगा हुआ था। तो उसको देखकर जो है ना मेरे अंदर एक जज्बा सा पैदा हुआ कि क्यों ना इस बच्चे के अंदर हम लोग चेंज लाएं। गुलशन हदीस से 10 किलोमीटर दूर एक गगर फाटक शहर है, जहाँ पर हमारा एक कंपाउंड था, जहाँ पर हम लोग आइस फैक्ट्री बनाने की प्लानिंग्स कर रहे थे। और उसी वक्त बाबा वालों से मैंने एक स्कूल की प्लानिंग का जिक्र किया, तो आइस फैक्ट्री की प्लानिंग को बाबा ने एक्सेप्ट करके अल्हम्दुलिल्लाह मेरा साथ दिया और एक स्कूल अल्हम्दुलिल्लाह वजूद में आ गया। उसकी बुनियाद हमने स्कूल ऑफ कराची के नाम से रखी। हमें एक ऐसे ही इलाके की तलाश थी जहां तालीम की फ़रोग़ के लिए अपना हिस्सा डाला जा सके। हमारी टीम ने बहुत से इलाकों का दौरा किया, तब कहीं जाके हमें स्कूल ऑफ कराची मिला, जो कि सबसे ज़्यादा डिज़र्विंग स्कूल लगा। हमें कुछ न्यू चैलेंजेस का सामना करना पड़ा, जिसमें स्टूडेंट्स के पेरेंट्स, उनके अंदर एक शऊर का पैदा करना, फिर बच्चों को कैसे कायल करना, ये बहुत बड़े एक चैलेंजेस थे एक गांव देहात के अंदर। मास्टर इमरान से मिलने के बाद इस बात का अंदाज़ा हुआ कि स्कूल बनाना तो एक मरहला था, लेकिन स्कूल चलाना इंतहाई मुश्किल काम है। छोटे बच्चों के लिए मैंने कुछ झूले लगा दिए और वो झूले खाने आ जाते थे। तो उनको मैं बताता था कि ये एक स्कूल है और ये स्कूल में ही झूले लगाए हैं, ये आप लोगों के लिए लगाएं। अगर आप लोग पढ़ने के लिए आएंगे, एडमिशन लेंगे, तो ये झूले आपके ही हैं। आफ्टर एडमिशन जो हमें न्यू चैलेंज मिला वो था टीचर्स का। इस इलाके में असातिज़ा की तनख्वाहें इंतहाई कम हैं, जिसका सबसे बड़ा नुकसान ये है कि कोई भी यहाँ आके पढ़ाने को तैयार नहीं होता, और अगर कोई आके पढ़ाने के लिए राज़ी हो भी जाए तो उसके आने ले जाने की जिम्मेदारी प्रिंसिपल इमरान की है। यहाँ पे बिजली कभी कभार आ जाती है और ना होने के बराबर है, जिसकी वजह से फिर जनरेटर चलाते हैं, बहुत सारा एक्सपेंस हमारा वहाँ लग जाता है। हमें एहसास है कि स्कूल एक लंबे अरसे की कमिटमेंट है और इसीलिए हम एक ऐसी मनसूबाबंदी करना चाहते हैं कि जिससे ये स्कूल अपनी मदद आपके तहत काम करता रहे, यानी इसको सेल्फ सस्टेनेबल बनाया जा सके। मेरे अंदर एक बहुत बड़ा एक जज्बा था कि मैं एक बहुत ज़बरदस्त किस्म की एक क्लास बनाऊँ, प्ले ग्रुप। थोड़ी बहुत मैंने कोशिश की और बच्चों के लिए फ़र्नीचर लेकर आया। हमेशा बारिश की वजह से फ़र्नीचर हमारा सारा ख़राब हो जाता है, लेकिन कम बजट की वजह से यहाँ पे बहुत सारे काम मैं नहीं कर पाया। सालों से एक रूम बनाया हुआ था जिस पर हमारी ख्वाहिश थी कि कंप्यूटर आएंगे। बच्चे पूछते थे सर कब आएंगे, तो हमेशा मैं उनको यही कहता था कि बच्चे आएंगे। हमारी फ़ीस बहुत कम है। हमने बहुत हज़ार मरतबा सोचने के बाद 800 की है, सिर्फ इसी मजबूरी के तहत कि किसी टीचर की सैलरी जो है ना वो निकल आए इससे। जो माहाना फ़ीस जमा होती है उससे असातिज़ा की तनख्वाह, बिजली का बिल वगैरह अदा करना बहुत मुश्किल है। स्कूल की बहुत सारी प्रॉब्लम्स को फेस करते करते दिल बर्दाश्त हो गया था और अल्लाह पाक से दुआ मांगी, अल्लाह पाक अपनी गैब से मदद फरमा। उसी वीक में अल्लाह पाक ने यूनिटी फूड वालों को अल्हम्दुलिल्लाह हमसे एक मुलाकात करा दी। मेरा नाम आमिर शहजाद है। मैं यूनिटी फूड्स में एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हूँ। यूनिटी फूड से मैं पिछले 4 साल से वाबस्ता हूँ। यूनिटी फूड्स में हमने अपने ESG प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ गुज़िश्ता साल से किया। इस प्रोग्राम के तहत हमने अक़वाम मुत्तहिदा के 17 सस्टेनेबिलिटी डेवलपमेंट गोल्स में से 5 का इंतखाब किया। उसमें से एक बहुत इंपॉर्टेंट गोल है जो कि बच्चों की तालीम का फ़रोग़ है। हमने अपने प्रोग्राम का शुरू में उस पर फोकस किया। इस सिलसिले में हमारी टीम ने एक स्कूल है द स्कूल ऑफ कराची, उनके साथ उनको विज़िट किया और उनके प्रिंसिपल से मुलाकात की और उनकी ज़रूरियात को देखा और समझा। यहाँ हमने 2 बातों का बहुत ख्याल रखा है। एक तो ये कि स्कूल के जो ज़रूरी अखराजात हैं उनको कम कीमत या मुनासिब कीमत में पूरा किया जा सके, यानी कम खर्च बाला नशी का फार्मूला अपनाया है। और दूसरा ये कि स्कूल के आसपास की जो आबादी है
ہمیں ان کی گھریلو ماہانہ آمدنی میں اضافہ کرنا ہوگا. اسی لیے ہم اس پروگرام کے علاوہ ایک ایسا پروگرام بھی ترتیب دے رہے ہیں جس میں گھگر پھاٹک کے جو رہائشی ہیں ان کے لیے کوئی ووکیشنل ٹریننگ کا انتظام کر رہے ہیں. اس سلسلے میں ایک رینونڈ انسٹیٹیوٹ ہے جس سے ہماری بات چیت چل رہی ہے. اس پروگرام کے تحت یہاں کے جو رہائشی ہیں ان کو فری آف کاسٹ ووکیشنل ٹریننگ، جس میں انڈسٹریل اسٹچنگ اور اس ٹائپ کے اور جو کورسز ہیں وہ یہ فری آف کاسٹ حاصل کر سکیں گے، جس کا سارا خرچ یونٹی فوڈز برداشت کرے گا. اس کے علاوہ ان لوگوں کی ٹرانسپورٹیشن پہ بھی جو خرچہ آئے گا وہ بھی یونٹی فوڈز برداشت کرے گا. اس کے دوہرے فائدے ہیں. ایک تو یہ کہ ان کو جب یہ ووکیشنل ٹریننگ ملے گی تو پھر یہ جو اسکل سیٹ ڈیولپ ہوگا اس کی مدد سے ان کے لیے روزگار کے مواقع بڑھ جائیں گے، جس کا فائدہ یہ ہوگا کہ گھریلو آمدنی میں اضافہ ہوگا اور یہاں سے اسکول کی فیس دینا بھی قدر آسان ہو جائے گی، کیونکہ فی الوقت اسکول کی جو فیس ہے وہ ان کی ترجیحات میں سب سے نچلے درجے پہ آتی ہے. انہوں نے ہمارے ساتھ تعاون کیا اور ہمارے اسکول کو لیپ ٹاپس گفٹ کیے ہیں. اس پسماندہ علاقے کے اندر بہت سارے غریب بچے پڑھتے ہیں. ان کے لیے یونٹی فوڈ نے الحمدللہ ایک بہت بڑا پیکیج اسٹارٹ کیا ہے کہ پوری بکس، ان کا پورے سال کی فیسز یونٹی فوڈ جو ہے نا پے کرنا چاہتی ہے، اور ان کی یونیفارمز بھی جو ہے نا یونٹی فوڈ پے کر رہی ہے. الحمدللہ بجلی کا بل اب کوئی مسئلہ نہیں سولر پینلز کی وجہ سے. کے جی کے کلاس روم انتہائی نئے لگتے ہیں، نیا فرنیچر، نیا پینٹ، بچے بھی خوش. مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ ہماری ٹیم نے اس اسکول پہ فوکس کیا، کیونکہ جب عمران صاحب سے ملاقات ہوئی اور ان کا میں نے جذبہ دیکھا تو وہ بہت کمیٹڈ ہیں اس پروگرام. تھوڑا سا بیک گراؤنڈ اسکول کا انہوں نے ہمارے ساتھ شیئر کیا، جس میں انہوں نے بتایا کہ اس میں تقریباً 125 اسٹوڈنٹ پہلے تھے. ابھی کووڈ کے اندر 25-30 اسٹوڈنٹس نے اسکول اس کے بعد اٹینڈ کرنا چھوڑ دیا، کیونکہ ماں باپ کے ساتھ جاب کا کوئی ایشو تھا یا اس طریقے سے، اور پلس اسکول میں فیسلٹی صحیح ہوئی. ہماری ٹیم نے جب اسکول کا کمپلیٹ ریویو کیا اور ان کی ضروریات میرے ساتھ ڈسکس کی، اور ہم نے مل کے ڈیسائیڈ کیا کہ ہم اسی اسکول کو چوز کرتے ہیں اپنے اس پروگرام کے لیے. اس کے لیے ہم نے ان کو لیپ ٹاپس، ان کی فیسلٹیز کو امپروو کیا ہے، ان کے فرنیچر کو امپروو کیا ہے. یہ سب چیزیں ہم نے عمران صاحب کے ساتھ بیٹھ کے ڈیسائیڈ کی. ان کی ضروریات کو سمجھنے کے بعد جو ان کو امیجیٹ ضرورت تھی وہ ہم نے امیجیٹ ساتھ کی، اور لانگ ٹرم پروگرام میں ان کے ساتھ کمٹمنٹ دے دی. اب اس کے اندر ایک بہت امپورٹنٹ چیز ہے، جو کہ ایک تو آپ اسکول کے ساتھ تعلق اپنا بناتے ہیں اور انیشیل ضروریات پوری کرتے ہیں. ایک ہوتا ہے آپ کی کمٹمنٹ جو کہ لانگ ٹرم. تو ہم نے ان کو کمٹمنٹ دی اپنی لانگ ٹرم، ہم اس اسکول کے ساتھ وابستگی رکھیں گے اور اس کو انشاءاللہ تعالیٰ پوری کوشش کریں گے کہ وہ ان کو گرو کر سکیں. اور میری پوری دعا ہے ان کے ساتھ کہ وہ اس پروگرام میں اپنے کامیاب ہوں، اور اس پروگرام میں انشاءاللہ یونٹی فوڈ ان کے ساتھ ساتھ. ٹیچرز کے لیے آنے اور جانے میں بہت ڈسٹربنس رہتی تھی. ان کی ٹرانسپورٹیشن کی جتنے ایکسپینسز آ رہے تھے وہ سارے کے سارے اپنے ذمہ لے لیے. جس طرح سے یونٹی فوڈ اسکول آف کراچی کی ہیلپ کر رہا ہے، یہ صرف اسکول آف کراچی کی ہیلپ نہیں ہے، بیسیکلی یہ ایک نیشن کی ہیلپ ہے. ان بچوں کی ہیلپ ہے، پاکستان کے مستقبل کی ہیلپ ہے.